बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मैं अहमद इफ्तिकार खटक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं अफरसियाब मोहल का यूट्यूब चैनल। आज का हमारा मौजू किसी किताब से रेलेवेंट नहीं है, ये कोई इल्मी मौजू भी नहीं है। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो अच्छे नंबर लेना चाहते हैं लेकिन नहीं ले पा रहे। उनके लिए कुछ हम नुकात पे बात करेंगे जो हमने 10 बुनियादी टिप्स या नुकात जो हैं उनको ज़ेर गौर लाना है कि आप कैसे ज़्यादा नंबर ले सकते हैं। सबसे पहले आप जब भी पेपर देने जाते हैं तो शुरू के जो 1-2 सवाल होते हैं उनमें आपकी राइटिंग बहुत अच्छी होती है, आप तसल्ली से लिख रहे होते हैं। लेकिन आखिरी के जो सवालात होते हैं वहाँ पर चूँकि वक्त की किल्लत आपके आड़े आ रही होती है और आप कम वक्त में ज़्यादा हल करना चाह रहे होते हैं, तो उस वक्त आपका ध्यान आपकी राइटिंग की तरफ नहीं रहता, यानी कि आपका ख़त जो है वो बड़ा मुतासिर होता है और आपकी राइटिंग नहायत कमज़ोर हो जाती है। तो बार बार प्रैक्टिस करें, अपने साथ टाइमर ऑन करें। आज जैसे आपका एक पेपर का 3 घंटे का टाइम है तो एक टाइमर ऑन करके आप 3 घंटे मुसलसल लिखने की मशक करें और क्वेश्चन के हिसाब से डिवाइड करें। बेशक पास पेपर उठा के आप उनकी मशक करें, साहब का जो पेपर है उनकी मशक करें। और आपके पास टाइमर स्टॉप वॉच आ गई हैं या टाइमर आ गए हैं, आपके पास जदीद टेक्नोलॉजी है तो उसका इस्तेफ़ादा करें, टाइमर ऑन करें और लिखना शुरू करें। इससे आपको एक तो टाइम मैनेजमेंट की जो आपकी स्किल है वो डेवलप होगी, दूसरा आपको ये पता चल जाएगा कि आपने अपनी राइटिंग को किस तरह मैनेज करना है। जब आप मुसलसल लिखते रहेंगे तो आपका ख़त जो है वो ख़ुद ब खुद बेहतर होता चला जाएगा। दूसरी चीज़, जैसे हमने कहा कि आप साहब का पेपर को भी हल कर सकते हैं, तो अच्छे नंबर लेने के लिए ज़रूरी है कि जो साहब का पेपर हैं, जितने पेपर एग्ज़ाम लिए जा चुके हैं उन पेपर को आप देखें, उनको मद्देनज़र रखें और उसके हवाले से आप तैयारी करें, उन पॉइंट्स पे आप तैयारी करें। क्या कुछ पूछा जा सकता है ये आप देखें, ऑब्ज़र्व करें कि क्या क्या सवालात पूछे जा सकते हैं, उस हवाले से आप कर सकते हैं। उसके बाद है ग्रामर। सबसे जो बड़ा मसला हमें आता है, ख़ुसूसन उर्दू ज़ुबान में जो मसला आता है वो ये है कि हम को उर्दू जो है वो कुदरती तौर पर मिल गई है। चलें घर में हम पंजाबी, पश्तो, पठान जो भी हैं, सराइकी, बलोची, जिस भी ज़ुबान से ताल्लुक़ रखते हैं वो तो एक हमारी घर की ज़ुबान है, मादरी ज़ुबान है, हम वहाँ से सीख लेते हैं। लेकिन जब हम स्कूल में जाते हैं तो उर्दू भी हमें बतौर मादरी ज़ुबान ही मिल जाती है। अगर हम देख लें कि उर्दू भी एक मादरी ज़ुबान ही है तो इसमें ये कहना बेजा नहीं होगा। उसकी वजह है क्योंकि हम बाकायदा ग्रामर नहीं सीखते। हम बाकायदा ग्रामर शायद हमारे स्कूलों में भी नहीं पढ़ाई जाती उस तरह जिस तरह पढ़ानी चाहिए। बहरहाल हम उर्दू का जुमला लिखना सीख लेते हैं, बोलना सीख लेते हैं और उसके साथ ही हम बड़े होते रहते हैं। हम जिस तरह के इंग्लिश को टाइम देते हैं या बाकी ज़ुबानों को, ग्रामर को समझने के लिए टाइम देते हैं, इस तरह हम उर्दू के लिए नहीं देते। अगर हम उसके लिए बाकायदा वक्त दें और ग्रामर को अच्छे तरीके से करें तो हमारी उर्दू मज़ीद निखरेगी, हम उसको मज़ीद बेहतर तरीके से हल कर सकेंगे। हमें जुमले की साख्त समझ आएगी, जुमले की हैत समझ आ जाएगी। हमें ये भी पता चल जाएगा कि हमारा असलूब क्या होना चाहिए, हमें किस तरह का असलूब इख्तियार करना चाहिए। तो ग्रामर हमें बार बार करनी चाहिए, देखनी चाहिए, रूल्स देखने चाहिए, जो हम छोटी छोटी इजाफतें हैं या छोटी छोटी गलतियाँ करते हैं ताकि उससे हम बच सकें। इसके बाद हमें देखना है कि हमारे सिलेबस में क्या क्या किताबें हैं। जैसे सिविल जज के स्टूडेंट हैं, उनके पास 2 किताबें हैं, एक बरगे नए की किताब है शायरी के हवाले से और दूसरी ज़िंदगी है जो नावल है। तो अगर आपने वो किताबें पढ़ी ही नहीं है, आप सवाल तो अटेम्प्ट कर लेते हैं, हल कर लेते हैं, लेकिन बग़ैर किताब पढ़े आप हल करते हैं तो आपको समझ ही नहीं आती। मेरा नहीं ख्याल कि एक शख्स अगर ज़िंदगी को बार बार पढ़े और दोबारा पढ़ने के बाद वो पेपर देने बैठे तो उसको उसके आए हुए पैराग्राफ्स को ट्रांसलेट करना या उसकी तलखीस करना कोई मुश्किल होगा। वो नहायत आसान हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी उसके पास उसका ख़्याल मौजूद है। जो अल्फाज उसको नहीं आते थे उसके मानी उसने ख़ुद देखें या किसी से पूछ लिए हैं, ठीक है। उनके लिए इंग्लिश में क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किए जा सकते हैं, क्या क्या अल्टरनेट वर्ड हमारे पास मौजूद हैं, तो वो उनके हिसाब से उसको अटैम्प्ट कर सकता है, ठीक है। यहाँ तक हमारी बात आ गई। अब आगे तलखीस निगारी। जैसे हमने कहा ग्रामर आपको आनी चाहिए। अगर आपने ग्रामर का जो पोर्शन है वो अच्छे तरीके से किया हुआ है तो आपको तलखीस के बारे में इल्म होगा। तो उसको 1 तिहाई करना है और उसमें से जिस तरह इजाफी चीज़ें हैं, मुहावरा हो गया, ज़रबुल मिसल हो गया, मिसालें हो गई, तशबीहात हो गई, उनको निकाल देना है। तो ये आपके लिए नहायत आसान हो जाएगा, ठीक है। तलखीस को आपने बहुत अच्छे तरीके से करना है। उसके बाद हमने जो मेन काम करना है वो ये है कि हमने एक
مقرر وقت جو ہے وہ رکھنا ہے. اگر ہم زیادہ وقت رکھ سکتے ہیں اردو کے لیے وہ تو بہت اچھا ہے، لیکن زیادہ نہیں بھی رکھ سکتے تو کم از کم، چاہے آپ کو اردو آتی ہے چاہے نہیں آتی، چاہے آپ اچھے ہیں چاہے کمزور اسٹوڈنٹ ہیں، جو بھی ہیں، کم از کم 1 گھنٹہ آپ نے لازمی دینا ہے سبجیکٹ کو. 1 گھنٹہ آپ ڈیفرنٹ چیزیں پڑھیں. بے شک آپ نصابی کتب سے ہٹ کے اگر کوئی ناول پڑھنا چاہتے ہیں وہ بھی پڑھیں، لیکن اردو کے لیے آپ کے پاس 1 گھنٹہ ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی آپ اردو کے حوالے سے کوئی کتاب پڑھیں گے، چاہے نصاب سے ہٹ کے آپ ناول پڑھیں گے چاہے کسی اور شاعر کو پڑھیں گے، تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی جو ذخیرہ الفاظ ہے وہ ان میں اضافہ ہوگا. وہ جب آپ مضمون لکھیں گے وہاں پہ فائدہ دیں گے آپ کو. مکالمہ اگر آ جاتا ہے، آپ مکالمہ لکھتے ہیں، اس میں آپ کو فائدہ دے گا. یہی طریقہ کار بالکل ASJ والوں نے اپنانا ہے. ان کے پاس 2 کتابیں ہیں، شکوہ جواب شکوہ ہے اور آواز دوست. دونوں ایک بہت اچھی کتابیں، ذخیم کتابیں ہیں، نالج ایبل کتابیں ہیں، ان میں علم بھی ہے، ان میں فارسی تراکیب بھی آپ کو ملیں گی. اقبال کی شاعری جو ہے وہ سمجھنا کوئی آسان کام نہیں ہے، تو اگر آپ اس کو سمجھ جاتے ہیں، اقبال کی شاعری کو سوجھ بوجھ آپ میں پیدا ہوتی ہے اور وہ بار بار پڑھنے سے پیدا ہوگی. اس پر آپ نیٹ سے آرٹیکلز بھی دیکھ سکتے ہیں. اگر اس کی سوجھ بوجھ آپ کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو آپ کے لیے پیپر کرنا نہایت آسان ہو جائے گا. اور یہ پیپر تو کوئی نہیں، اگر آپ زندگی میں کہیں بھی اردو کے حوالے سے آپ کو کوئی بات کرنے پڑ جاتی ہے تو آپ کو بات کرنے میں بھی نہایت آسانی ہوگی. اس کے بعد جو مین چیز ہے، آپ نے کسی نہ کسی شخص سے رہنمائی ضرور لینی ہے. آپ نے کسی شخص کو اپنا استاد ضرور بنانا ہے. چاہے آپ باقاعدہ کسی اکیڈمی کا حصہ بنے، اگر اکیڈمی کا آپ حصہ نہیں بنتے، کسی اکیڈمی کا حصہ نہیں بنتے، تو آپ کا کوئی نہ کوئی دوست ہو، اس کو بے شک استاد مقرر کر لیں، یا کوئی اور ہو جو آپ سمجھتے ہیں کہ اردو کے بارے میں کچھ نہ کچھ جانتا ہے. کیونکہ جس کا کوئی استاد نہیں وہ تو بھٹکا ہوا ہے. جس کا کوئی استاد نہیں وہ بھٹکا ہوا ہے. تو اگر آپ استاد نہیں رکھیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آ سکتی کہ آپ کیا غلطی کر رہے ہیں. کیونکہ انسان اپنی غلطیاں جو ہیں ان کے لیے بہترین وکیل ہوتا ہے، وہ ان کے لیے جسٹیفیکیشن ڈھونڈ لیتا ہے، لیکن دوسروں کی غلطیوں کے لیے وہ ایک بہترین جج ہوتا ہے. تو آپ جب کسی کو اپنا استاد مقرر کریں گے تو وہ آپ کو غلطیوں کو بہت اچھے طریقے سے جج کرے گا، اور آپ وہ غلطیاں جب 1-2 دفعہ کریں گے تو تیسری دفعہ وہ اگر آپ کو بتاتا ہے کہ یہ غلطی آپ نے کی ہے تو تیسری دفعہ امید ہے کہ آپ سے وہ غلطی نہیں ہوگی، یعنی کہ آپ غلطیوں سے آہستہ آہستہ مبرہ ہوتے جائیں گے. مکمل طور پر تو نہیں، لیکن تقریباً 90% آپ غلطیوں سے مبرہ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. رہنمائی لینے کے بعد ایک مین چیز کہ مضمون، جو ایک بہت اہم چیز ہے، اہم ٹاپک ہے. یہ غیر افسانوی جو ہمارا ادب ہے اس کا اہم حصہ ہے، ہم اس کو انشائیہ بھی کہتے ہیں. تو آپ ڈیلی اگر ایک مضمون نہیں کر سکتے، چونکہ لینتھی ہوتے ہیں مضمون، اس کے حوالے سے ڈیٹا اکٹھا کرنا، مواد اکٹھا کرنا بڑا مشکل کام ہے، تو آپ ہفتے میں ایک مضمون کر سکتے ہیں. تو کم از کم ہفتے میں ایک مضمون کریں اور اس کو آپ بار بار لکھیں. ایٹ لیسٹ کوئی بھی چیز ہے اس کو کم از کم 5 دفعہ آپ زبانی لکھیں. کوئی بھی چیز آپ 5 دفعہ زبانی لکھیں تاکہ آپ کو وہ اچھی طرح ازبر ہو، اور آپ کو خود بخود بھی سمجھ، جب آپ لکھنا شروع کریں گے آپ کو خود بخود بھی سمجھ آ جائے گی کہ کس طرح آپ ان غلطیوں سے مبرہ ہو سکتے ہیں. سب سے آخری بات، کسی نہ کسی اکیڈمی کا حصہ ضرور بنیں. مجھے لاہور میں کافی عرصہ ہو گیا، مختلف اکیڈمیوں کے ساتھ میں منسلک رہا، میں پڑھاتا بھی رہا، پڑھتا بھی رہا ہوں، خود بھی پڑھتا رہا ہوں، اکیڈمیز میں منسلک بھی رہا. تو آپ کسی بھی اکیڈمی کو جوائن کر سکتے ہیں. میری نظر میں فی الحال جو سول جج کے حوالے سے جو سب سے اچھی اکیڈمی جا رہی ہے وہ افراسیاب مغل جوڈیشل اکیڈمی ہے. تو آپ اس اکیڈمی کا حصہ بنیں. یہ بھی آپ کی تیاری کے لیے، آپ کے اچھے نمبر لینے کے لیے ایک اہم پوائنٹ ہے کہ آپ کے پاس ایک اچھا ادارہ ہو. تو اگر آپ افراسیاب مغل جوڈیشل اکیڈمی کا حصہ بنتے ہیں تو آپ کے لیے یہ ایک اچھا فورم ہوگا، ایک اچھا ادارہ ہوگا جو آپ کی صلاحیتوں کو بہتر طریقے سے سامنے لائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے 10 نکات تھے، تقریباً 10 کے قریب نکات تھے، جن کو آپ مد نظر رکھ کے تیاری کریں گے تو امید ہے آپ اچھے نمبروں سے نکلیں گے اور آپ مستقبل میں اہم عہدوں پر کام کریں گے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ ہم بہت جلد ملیں گے کسی نئے ٹاپک پر، نئی کلاس میں. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.